जहां जहां मेरी आवाज सुनी जा रही है सबको मैं कहता हूँ अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, दिन अच्छा गुजारा होगा, वीक और वीकेंड अच्छा गुजारा होगा। आज है 26 तारीख फरवरी की 2022। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील दरवेश। ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर सैटरडे और संडे को 1:30 से 3 बजे तक, जहां पे हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी बातें। कोशिश करते हैं इस टाइम पीरियड में जो है अपने गेस्ट की राय लें, वो साथ हमारे होते हैं। आपके मैसेजेस, आपकी कॉल इस प्रोग्राम में होती है। जिस प्रोग्राम को हम कहते हैं लर्निंग बाइट और इस टाइम पीरियड को हम कहते हैं लर्निंग टाइम। हर दफा की तरह प्रोग्राम में आज भी मेरे साथ 2 गेस्ट मौजूद हैं, लेकिन उस गेस्ट का तारुफ कराने से पहले आपको मैं बताता चलूं, आज का हमारा जो टॉपिक है थोड़ा सा मुख्तलिफ है। हम रूटीन से थोड़ा सा हट के बात कर रहे हैं, क्योंकि ये वो नीड है, ये वो टॉपिक है, वो थीमेटिक एरिया है जो हर शख्स की परेशानी है। अगर हम परेशानी की बात करें तो हर शख्स जो है वो पढ़ता है, लिखता है, बड़ा होकर पैसे कमाने की कोशिश करता है और आगे जो है वो इन्वेस्टमेंट्स करने की कोशिश करता है, चाहे वो अपनी जिंदगी के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बेहतर कर सके या फिर अपने आने वाली नस्लों के लिए तब्दीली ला सके। ये वही जरिया होता है पैसा कमा कर पैसा सही जगह इन्वेस्ट करना, और कहाँ इन्वेस्ट करना ये क्वेश्चन मार्क होता है। एक तरफ लोगों कहते हैं कि सोने में इन्वेस्ट कर दो, कोई कहता है प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर दो, कोई कहता है अपने आप में इन्वेस्ट कर दो, ताकि तालीम सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है। और शायद आपने जो है वो बहुत सारे इस तरह के छोटे और डिफरेंट तरीके के इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस देखे होंगे। कुछ लोग प्रेफर करते हैं मॉनेटरी इन्वेस्टमेंट्स की तरफ, कुछ लोग प्रेफर करते हैं ह्यूमन इन्वेस्टमेंट्स की तरफ। आज यही सब हम डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में, और हम बात करेंगे किस टॉपिक पे? जी हाँ, बिल्कुल, आज हम बात करेंगे हाउ टू इन्वेस्ट इन स्मॉल बजट्स। हम बड़ी एम्पायर्स के, बड़े इन्वेस्टमेंट्स के, बड़े टारगेट्स की बात नहीं करेंगे, बट हम बात करेंगे छोटी इन्वेस्टमेंट्स कैसे करें और अपनी जिंदगी को किस तरह से चेंज करें और किस तरह से अपने फ्यूचर को सिक्योर करें। यही सब डिस्कस करने के लिए आज मेरे साथ प्रोग्राम में जो है वो 2 खास गेस्ट मौजूद हैं, और जो 2 खास गेस्ट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ कराता चलूं। मेरे साथ सबसे पहले स्टूडियो में मौजूद है मोहम्मद नवीद साहब। ही इज द CEO ऑफ फैब एसोसिएट्स and who is dealing in property. So I would like to welcome Naveed in the show. Thank you Aziz साहब, और ये it's my pleasure to be in your program, और इसका टॉपिक भी बहुत अच्छा है जिसमें हम बात करेंगे कि स्मॉल इन्वेस्टमेंट बजट के साथ कैसे जो है वो आप अपनी हाई रिटर्न गेन करते हैं। नवीद के साथ साथ जो है हमारे साथ प्रोग्राम में जो शामिल हुए हैं, हमारे जो दूसरे गेस्ट हैं वो हैं डॉक्टर सैयद कमर अली। He is the motivational speaker, a trainer, a coach, and he invests in the humans and he believes in the human investment. So I would like to welcome Dr. Saab in the show. अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया अदील आपका शो में इनवाइट करने का। और हवा की दोष पे मेरी आवाज़ जितनी भी समातों तक टकरा रही है, करे कमर का सलाम। और इंशाल्लाह आज का टॉपिक बहुत अच्छा होने वाला है और कोशिश होगी कि आप लोगों को इससे बेनिफिट भी मिले। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल लिसनर्स, आज का टॉपिक बहुत अच्छा होने वाला है। आपके लिए हम लेकर आएंगे छोटे पैसों में, कम पैसों में जो है वो किस तरह से इन्वेस्टमेंट करनी है और अपनी इन्वेस्टमेंट को कैसे मल्टीप्लाई करना है। ये सब चीजें डिस्कस करने के लिए आपने करना क्या, आपने हमें मैसेज करना है। मैसेज करने का तरीका मैं बताता चलूं। मैसेज करने का तरीका है राइट मैसेज ऑप्शन में जाना है, टाइप करना है SPR, स्पेस देना है, अपना नाम लिखना है, स्पेस देना है, अपने शहर का नाम लिखना है और मैसेज लिखकर भेजना है 8881 पे। या फिर अगर आप हमारे फेसबुक पेज पे जो है वो कनेक्टेड हैं तो आप मेरे फेसबुक पेज पे जाकर भी जो है हमें कमेंट्स भेज सकते हैं। इट्स ADEIL स्पेस DORVESH, और आप हमें वेब चैनल पे भी सुन सकते हैं, www.sindpolicefm.com। और हाँ, मैं आखिर में ये बात बोलूंगा डेफिनेटली कि आप कॉल भी कर सकते हैं। हमें कॉल करने के लिए करना क्या है, फोन उठाना है, नंबर घुमाना है, और नंबर आपने घुमाना है 99213666। और कराची के बाहर से अगर कॉल करें, यू नीड टू डायल द नंबर, इट्स 02199213663। और अगर आप मेरे हैं साइलेंट लिसनर तो आपने करना ये है कि खामोशी तोड़ देनी है और बता देना है कि प्रोग्राम मेरा सुनते हैं और मैसेज भेज देना है, ताकि आपकी प्रेजेंस, आपकी एनरोलमेंट मेरे प्रोग्राम में शामिल हो सके। सबसे पहले हम बोलते हैं नवीद साहब की तरफ। नवीद साहब खुश आमदीद। मुझे ये बताइए कि आज का हमारा टॉपिक है कि कम इन्वेस्टमेंट, कम अमाउंट में जो है वो किस तरह से, कम बजट में किस तरह से इन्वेस्टमेंट की जाए। पहले तो ये बताइए लिसनर्स को कि इन्वेस्टमेंट क्या है और क्यों ज़रूरी है। इन्वेस्टमेंट क्या है और क्यों ज़रूरी है, ये अच्छा सवाल है। इन्वेस्टमेंट इसलिए ज़रूरी है कि जो अगर पैसा हम अपने पास रखते हैं या बैंक्स में रखते हैं अपनी सेविंग, तो वो उतना ही रहता है और बाय टाइम जो है वो डी वैल्यू होता जाता है। तो अगर हम किसी जगह पे इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो वहाँ उसमें रिटर्न आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसमें सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट होती है प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी में ये होता है कि आपकी हाई टाइम के साथ हाई रिटर्न्स मिलते हैं।
تو آپ کہتے ہیں کہ پراپرٹی میں ہائی ٹائمز کے ساتھ ہائی ریٹرنز ملتے ہیں. بالکل ہم ڈیٹیل آف دی انویسٹمنٹ آف ٹائپ آف انویسٹمنٹ کی طرف آپ کی طرف آئیں گے بالکل. لیکن میں ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گا. ڈاکٹر صاحب آپ کا ٹوٹلی ڈفرینٹ اینگل ہے, ڈفرینٹ پرسپیکٹو ہے. آئی ایم شیور یو بلیو ان دا ہیومن انویسٹمنٹ اینڈ یو بلیو ان انسان کو اپنے اندر انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. وہ کیوں ضروری ہے؟ دیکھیں, میں اس لیے بلیو کرتا ہوں کہ ہیومنز آر کالڈ اشرف المخلوقات, رائٹ. اگر آپ کو تمام کریشن سے اوپر رکھا گیا تو اٹ مینس دیٹ یور برین, یور مائنڈ, یور بونز آر گوئنگ ٹو ورک بیٹر دین ادرس کریشنز. تو آپ اس کو بڑا پازیٹیو اور بڑا انوویٹیو یوز کریں. اور جب آپ ہیومنز میں انویسٹ کرتے ہیں تو ریٹرنز ہوتے ہیں وہ لانگ ٹرمز ہوتے ہیں. اینڈ ریٹرن آن انویسٹمنٹ اینڈ ریٹرنز آن ہیومنز آر ٹو ڈفرنٹ تھنگس. ایون اف یو ڈائی, یور انویسٹمنٹ ول کنٹینیو ایون یو آر ناٹ ان دس ورلڈ. سو آپ کی انویسٹمنٹ ہیومنز پہ ہونی چاہیے. آپ وین اٹ کمز ٹو فائنینس یو شوڈ گو فار اٹ ایز ویل. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ اس کو نہ کریں, بٹ انویسٹمنٹ ان ہیومنز از اے مین تھنگ which gives you results on a bigger scale. بالکل. یہاں پہ جو ہے ایک میسج آیا ہے, سرفراز منگریو کہتے ہیں فرام تعلقہ, کہتے ہیں بھائی واہ, انہوں نے کہا ہے. تو آپ کے لیے پہلے ہی انڈورسمنٹ. بہت شکریہ. سو سرفراز, آئی ایم شیور آپ پروگرام میرا سن رہے ہیں, اور جن لوگوں نے ابھی پروگرام جوائن کیا ان کو ہم بتاتے چلے. آج ہم بات کریں چھوٹے بجٹس میں کس طرح سے انویسٹمنٹ کرنی ہے. آپ کا اگر کوئی سوال ہے تو بالکل ہمارے دو گرو بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بتا سکتے ہیں آپ کے سوالات, اور ذرا مشکل سوالات بھیجیے گا ہمیں, تاکہ ہم بھی تو دیکھیں کہ ہمارے گرو واقعی گرو ہیں یا نہیں ہیں, تو ان کو بھی ذرا ٹیسٹ میں ڈالتے ہیں. نوید, یہاں پہ جیسے قمر صاحب نے بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے, اور مجھے پرسنلی یہ لگتا ہے کہ چاہے ہم ہیومن انویسٹمنٹ کی بات کریں, چاہے ہم فائنینشیل انویسٹمنٹ کی بات کریں, انڈیویجولی دونوں نہیں ہو سکتی. دونوں کوہیرنٹلی ہونا بہت ضروری ہے, ایک ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. انسان اگر اپنی سوچ پہ انویسٹمنٹ کرے گا تو آٹومیٹکلی وہ اچھی فائنینشیل انویسٹمنٹ کر سکے گا, یا وائسا ورسا اچھی فائنینشیل انویسٹمنٹ کر سکے گا تو وہ اپنے آپ پہ انویسٹمنٹ کر سکے گا. آپ جو بات کرتے ہیں پراپرٹی کی, اور آپ نے کہا کہ پراپرٹی از اے گڈ آپشن, لسنرز کو تھوڑا سا بتائیں کہ ایک امیج یہ ہے کہ میرے پاس 1 کروڑ روپے ہوگا تو ہی میں پراپرٹی میں انویسٹ کر سکتا ہوں. تو واٹس دا منیمم اماؤنٹ جو آپ سمجھتے ہیں کہ کسی شخص کے پاس ہونا چاہیے پر منتھ کہ وہ انویسٹمنٹ کے لیے جو ہے وہ ریڈی ہو جائے؟ اچھا, اس میں یہ ہے کہ یہ کانسیپٹ صحیح نہیں ہے کہ 1 کروڑ اماؤنٹ تو ہی آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, اور چھوٹے پیمانے پہ بھی انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. وہ چھوٹا پیمانہ کیا ہے؟ کیونکہ میرے لسنرز بہت سارے مڈل کلاس ہے بھی, اور بہت ساری جگہوں پہ بھی ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ کم سے کم بھی کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہے تو 12-15 لاکھ روپے سے آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, اور اس کو آپ مطلب کروڑوں روپے میں بھی لے جا سکتے ہیں. تو منیمم تو میں کہوں گا کہ جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر وہ پلاٹس میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو, یا اپارٹمنٹس میں کرنا چاہتے ہیں, یا دوسری انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو وہ جو انسٹالمنٹ پلان والے ڈفرینٹ پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں کر سکتے ہیں. اور اس میں منیمم اماؤنٹ مطلب 5 لاکھ سے بھی ہو سکتی ہے, اور 10-12 لاکھ روپے سے سٹارٹ ہو کے وہ 30 لاکھ سے لے کے 50 لاکھ روپے تک ہو سکتی ہے. تو آپ نے کہا کہ 5 لاکھ 7 لاکھ سے ہو سکتی ہے اور 10-12 لاکھ سے ہو سکتی ہے, لیکن پر مہینہ کتنا انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ پر مہینہ جو کر سکتے ہیں وہ 50,000 سے لے کے 2 لاکھ روپے تک کی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. لیکن اگر کسی شخص کے پاس 25,000 کی انویسٹمنٹ ہے تو کیا وہ کبھی نہیں کر سکتا؟ 25,000 کے لیے اس کو یہ ہے کہ تھوڑا سا ٹائم کے بعد وہ انویسٹمنٹ اس کو اسٹارٹ کرے, تھوڑی سی سیونگ کر کے پھر وہ کر سکتا ہے. تھوڑی سی سیونگ کر کے, اوکے. اور قمر صاحب, آپ کا کیا اوپینین ہے کہ انسان کو اپنے اندر انویسٹ کرنے کے لیے کتنا پیسہ چاہیے؟ اچھا دیکھیں, میں اس پہ تھوڑا سا نوید بھائی کی بھی بات سے تھوڑا سا ایگری کروں گا کہ دو ہی از این ایکسپرٹ ان ہز فیلڈ اینڈ ہی نوز دا سبجیکٹ بیٹر دین می. مگر میں اس میں ایک بات بتا دوں, دیکھیں 2 انویسٹمنٹ ہم بات کر رہے ہیں نا, اینڈ اٹس اے 2-way ٹریفک نا. وین یو آر گوئنگ آن اے 1-way ٹریفک یو ول فیس دا کولیشن اینڈ ایکسیڈنٹ نا, تو اس میں آپ کو احتیاط کرنا چاہیے کہ آپ کا تصادم نہ ہو. جب ہم انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں پراپرٹی کے اندر, تو نوید بھائی نے صحیح کہا کہ چھوٹی سی بھی پراپرٹی سے ہو سکتی ہے, اور وہ چاہے وہ 1 روپے کی ہو, چاہے وہ 25 روپے کی ہو, چاہے وہ 25,000 کی ہو, 25 لاکھ کی ہو, 25 کروڑ کی ہو. اٹ ڈپینڈیڈ ہاؤ یو آر پلاننگ, ہاؤ یو پلان اباؤٹ اٹ. اور دوسری انویسٹمنٹ جو ہیومنس کی ہے, میں بتاؤں آپ کو, ہمارا جو ملک ہے پاکستان, ہمیں رب کائنات کا بہت شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ وہ ملک ہے جہاں پہ آپ کے پاس ہر چیز ہے, ہر نعمت ہے, اور آپ کے پاس اتنی اپرچونیٹیز ہیں اس ملک کے اندر کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب جیسے فار ایگزامپل
जो प्रॉपर्टी है पूरी दुनिया में इतना गेन आपको शायद अमेरिका में, इंग्लैंड में ना मिले जो आपको पाकिस्तान में मिले. बट यू हैव टू बी वाइज, यू हैव टू बी आउट ऑफ द बॉक्स टू कम विद योर आइडियाज. दूसरा, जब ह्यूमन इन्वेस्टमेंट पे आते हैं तो आप ये सोचें कि हम माशाल्लाह से जिन चीजों पे देख सकते हैं, इफ यू आर एजुकेटेड देयर आर ऑप्शंस फॉर यू टू गो फॉर एग्जांपल आप कंटेंट राइटिंग पे जाएं, ठीक है, जो कि जीरो इन्वेस्टमेंट मांगती है, आपको तो इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं करना. आप एडिटिंग पे चले जाएं, प्रूफिंग पे चले जाएं, वो बिजनेस आइडियाज मांगती है. फिर घोस्ट राइटिंग पे चले जाएं, घोस्ट राइटिंग आपको कुछ नहीं मांगती, वो आपसे सीधे से किसी और के नाम से लिए आप अपनी राइटिंग दें एंड यू स्टार्ट अर्निंग. फ्रीलांसर बन जाएं, अपने आइडियाज किसी कंपनी को दें, वो आपको गाइड कर देगी. इसी तरह जो पेंडेमिक में आई हैव सीन इन पाकिस्तान द पीपल हैव ग्रोन 1000 times व्हेन इट कम्स टू ऑनलाइन मार्केटिंग और ऑनलाइन ग्रोथ अपना. तो उसमें आप ये देखें कि जिन्होंने फ्रीलांसिंग पे काम किया या जिन्होंने अपना हैंडीक्राफ्ट का काम किया, मेहंदी का काम किया, ब्यूटी पार्लर का काम किया, हॉस्पिटल का काम किया, लैब का काम किया, उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी को गेन किया. इसमें आपकी इन्वेस्टमेंट तो कुछ भी नहीं थी, बट कुछ लोगों ने इन्वेस्ट किया छोटे स्केल पर. फॉर एग्जाम्पल इफ दे हैव इन्वेस्टेड 200,000 पाकिस्तानी रुपीज, माशाल्लाह से नाउ दे आर अर्निंग 200,000 रुपीज. तो आप ये देखें कि आपने सिर्फ ये सोचना है कि आपका जो बजट है और आपका जो माइंड सेट है, आपने इन्वेस्ट किस तरह करना है और कैसे करना है, चाहे वो ह्यूमन में हो चाहे वो प्रॉपर्टी में हो. यू हैव टू बी वेरी मच आउट ऑफ द बॉक्स अप्रोच पर्सन. आप पहले स्टडी करें, रिसर्च करें, ब्लाइंडली किसी भी चीज में जंप अप ना करें. दिस इज माई एडवाइस टू एवरीवन. यहाँ पे कुछ मैसेजेस मेरे पास आए, मैं लेता चलूं. फराज का मैसेज आया, वो कहते हैं कि इन्वेस्ट इन अ शरिया कंप्लाइंट ऑप्शंस विद एज लो एज 1000 टू स्टार्ट विथ. ओके फराज, ठीक है. सुमेरा बिलाल का मैसेज आया, हमारी बहुत अच्छी दोस्त है, वो कहती है अस्सलाम वालेकुम का है अदील नवीद. थैंक यू सो मच सुमेरा आपका कि आपने जो है सलाम भेजा है अपना. अच्छा, यहाँ पे एक सवाल बनता है, हमने ये इन्वेस्टमेंट्स की तो बात की और हमने कहा कि दोनों तरह की इन्वेस्टमेंट्स बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में. बचपन से बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल है बच्चों को ये ट्रेन करना कि इन्वेस्ट करो या सेव करो. और एक तकरीबन हैबिट होती है हर बच्चे की जो बिल्ट इन की जाती है, जिसको हम कहते हैं गुल्लक या पिगी बैंक या इस तरह की चीज़, जो हम जिसमें कॉइन्स डालते हैं. अब तो कॉइन्स का जमाना है, पिगी बैंक कहते हैं इस तरह की. और जो है उसमें कॉइन्स नहीं तो आप 10 रुपए 20 रुपए 50 रुपए वटेवर डाल रहे होते हैं. या ईद का टाइम होता है, वो एक फाइनेंशियल लिटरेसी बच्चों को सिखाई जाती है कि ईद के टाइम पे इतने पैसे स्पेंड करने और ऐसे ऐसे स्पेंड करने, वाइजली जो आपने वर्ड यूज किया, और ये स्पेंड नहीं करने या सेव करने. तो नवीद, क्या क्या फैक्टर्स हैं या क्या जरूरत है कि जो बचपन से बच्चों को सिखानी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग पेरेंट्स भी सुन रहे हैं प्रोग्राम, तो क्या ये जरूरी है कि बचपन से आदत डाली जाए बच्चों को कि सेव करो या पिगी बैंक रखो, या बस ठीक है वॉलेट से सब उड़ा दो? मैं इसमें कहूँगा कि हमारी जो फाइनेंशियल ट्रेनिंग है कि बच्चों के लिए वो बहुत ज़रूरी है और बचपन से डालना चाहिए. और दूसरा ये कि हमारा ये कॉन्सेप्ट है कि जो पैसा है वो एबल है, और बचपन में हम पेरेंट्स होते हैं या बहुत सारे होते हैं फैमिली मेम्बर्स, हम बात करते हैं कि आप पैसे की बच्चों से बात ना करो, वो हम हैं, खुद ही देख लेंगे, बाबा देख लेंगे, मामा देख लेंगी. तो हम उनको फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं देते. तो अगर हम बच्चों को बचपन से फाइनेंशियल लिटरेसी दी जाए और बताया जाए कि ये इतनी अमाउंट है, इसमें आप ये एक्सपेंस कर सकते हैं, ये आप सेविंग कर सकते हैं, तो वो बच्चे को लिटरेसी होगी. अच्छा, दूसरा ये कि जब वो अपनी रियल लाइफ में आ जाते हैं तो उन्होंने हमेशा पैसे से ही डील करना होता है, चाहे वो रेंट हो, चाहे वो गाड़ी हो, चाहे वो फूड हो या फैमिली के मैटर्स हो, वो सारे फाइनेंशियल उसमें चलते हैं. तो बचपन से तो हम कहते थे कि भाई पैसा एवल है, आप ना करो. और दूसरा ये कि हमारा ये कॉन्सेप्ट भी गलत है कि हम फोकस करते हैं कि सेविंग्स के ऊपर, कि अपना पेट काट के पालना या सेविंग करना, या आप हम कहते हैं कि आज मत जियो और इतने साल बाद जी लेना, वो साल तो कभी भी नहीं आता. तो इसमें सबसे अहम पॉइंट ये है कि हम ट्रेनिंग दी जाए कि आपने सेविंग के अलावा अपनी जिंदगी जीना भी सीखना चाहिए, जीना और इनकम को इंक्रीज कैसे करना है. अगर लेट एग्जाम्पल कि मैं एक गाड़ी खरीदना चाहता हूँ, हाँ. या मैं एक प्रॉपर्टी खरीदना चाहता हूँ 50 लाख रुपए की, हाँ. और मेरी वॉट एवर मंथली इनकम है और मैं उससे ये पूरा नहीं कर पा, तो मैं क्या करूं ऐसा फाइनेंशियली स्ट्रांग हो जाऊं, हाँ. कि मैं वो गाड़ी या वो चीज खरीद कर सकूं या वो कुछ और चीज खरीद सकूं. हाँ. तो हम अदर सोर्स ऑफ इनकम पे नहीं जाते. तो इसलिए जो है वो हमारे यहाँ लोग फाइनेंशियल हैंडलिंग नहीं कर पा रहे होते. और बिल्कुल आपने सही बात बोली है, फाइनेंशियल हैंडलिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है. लेकिन कमर साहब, यहाँ पे एक सवाल ये भी बनता है,
ہماری سوسائٹی کا کوئی اسٹرکچر, کوئی نیوکلس اس طرح کا بنا ہوا ہے کہ بچہ جب تک گریجویشن یا ماسٹرز نہ کر لے وہ اپنے ماں باپ کے پیسوں پہ پلے گا, بڑا ہوگا, اور جب وہ 23-24 سال کا ہو جاتا ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ اب تمہارے لیے رشتہ ڈھونڈا جائے گا. بائی دیٹ ٹائم اس کی ڈگری ختم ہوتی ہے, 25,000 50,000 60,000 لاکھ کی نوکری اگر دیکھ لو, وہ شاید نوکری تو اس کو مل جاتی ہے بٹ کہیں نہ کہیں اس کی فائنینشیل ہینڈلنگ ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے یا وہ نہیں کر پاتا. اس وقت جس وقت ذمہ داریاں اس پہ پڑنا شروع ہو جاتی ہے نا, وہ ایک کنفیوز اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ ہو جاتا ہے. تو آپ کے خیال میں کہ کام مس میچ کہاں پہ آ رہا ہے یا گیپ کہاں پہ آ رہا ہے ہماری سوسائٹی میں, کہ کیا ہم 24 سال تک جو ہے وہ بچے کو ماں باپ کے خرچے پہ پلنے دیں کیا؟ اچھا دیکھیں فورقان بھائی, اس پہ میں آپ کو تھوڑا سا نا یہ کہوں گا کہ دا ٹائم ہیز چینج ناؤ, ٹائم ہیز چینج. عادل بھائی ہو یہ رہا ہے کہ اب جو ہے نا آہستہ آہستہ جو یہ نیو جنریشن ہے نا, دے آر مور اسمارٹر دین اس. آپ ابھی دیکھیں گے اتنے میرے خیال میں آپ کے اس وقت جو ڈیجیٹلائزیشن کا جو دور ہے نا, the kids are becoming a self-dependent. They are not depending on parents anymore. ٹھیک ہے, جو آپ نے بات کہی وہ پہلے کی بات ہے, پہلے ایسا ہوتا تھا نا کہ جس میں پیرنٹس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو جاتے تھے یا ہوتا تھا, مگر آج کے بچے وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, اسپیشلی ان سوشل میڈیا, بی اٹ یوٹیوب چینل, بی اٹس انسٹاگرام پیج, بی اٹ تھرو دیئر گیمنگ زون, اور بی اٹ دیئر XYZ. دے وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ آن دیئر اون. مگر اس ڈائلیما کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا, جو پہلے ہمارے دور میں تھا, اسپیشلی کہ جب تک شادی نہ ہو جائے والدین کے اوپر ڈیپینڈنٹ رہتے تھے. بالکل بات آپ نے صحیح کہی, نہیں ہمیں ڈیپینڈنٹ انہیں بننا سکھانا چاہیے. لیکن ابھی بھی میں نے دیکھا ہے کہ آئی ایم ٹیچنگ ان یونیورسٹیز, وہاں میں نے دیکھا ہے بچوں کو ماسٹرز لیول تک کچھ نہیں پتا ہوتا. دیٹس رانگ. ہمیں وی ہیو ٹو چینج دس ناؤ. دے آر گیٹنگ دا پاکٹ منی آف 5,000 10,000 15,000 20,000. وہ پاکٹ منی بڑھتی چلی جا رہی ہے, بٹ دے آر ناٹ اویئر آف ہاؤ ٹو جنریٹ دیٹ منی. اینڈ یہ آگے جا کے ان کے لیے بڑا نقصان دہ ہوتا ہے, کیونکہ انہیں نہیں پتا ہوتا. وہ اچانک جب اس دنیا میں آتے ہیں, قدم رکھتے ہیں, پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں, تو ان کے لیے بڑی مشکلات ہو جاتی ہیں. تو اس میں پیرنٹس کا بہت بڑا رول ہے. ان کو چاہیے کہ بچوں کو بتانا شروع کریں, جب وہ اسکول لیول پہ ہوں, جب وہ کالج لیول پہ آئیں, جب یونیورسٹی لیول پہ آئیں, ان کے اوپر جیسے آپ نے ایک ایگزامپل کے طور پہ جب ہم باہر جاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ وہ اسکول لائف سے ہی انڈیپینڈنٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے نا, اور جب وہ یونیورسٹی میں جاتا ہے تو اپنی فیس خود نکالتا ہے جاب کر کے یا کچھ کر کے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ دے آر teaching them on a right way کہ how to survive in this world. You are not going to be dependent last ever on your parents. تو بالکل صحیح بات ہے, ہمیں اس چیز سے باہر نکلنا پڑے گا, اس ڈائلیما سے باہر نکلنا پڑے گا, ان کو سمجھانا پڑے گا. والدین کے سیشنز کرنے چاہیے ہمارے کو. تو اس کے اوپر یہ چیزوں کی کوئی کمی ہے ہمارے ملک کے اندر, مگر بٹ آئی بلیو that things are going to be changed soon. آپ نے کہا کہ تبدیلی آ رہی ہے, چینج آ رہا ہے, پروسیس slowly and gradually. Do you think there's a disconnect in the academic sector کہ academic sector میں تھوڑا سا کہیں نہ کہیں امپروومنٹ کی ضرورت ہے فائنینشیل لٹریسی کی ٹریننگ میں, یا ٹیچرس کو یا بچوں کو امپاور کرنے کی؟ Oh, there is no disconnection. It's a paralyzed industry, I would say, because in Pakistan, I'm bluntly and shamelessly telling you that the educational industry or educational field is totally paralyzed in Pakistan. With due respect, and I hope that it is not going to hurt anyone's sentiments, but دس از دا ریالٹی. دیکھیں آپ کی جو بیک بون ہے وہ آپ کی تعلیم ہوتی ہے. آپ کے یہاں پہ کوئی اسکل کا یا ڈیولپمنٹ کا یا بچوں کی جو پرسنل جو ان کی اسکلز ہے, ان کی جو پرسنالٹی ہے, یا اس کے علاوہ کوئی آپ کے انسٹیٹیوشن نہیں ہے. آپ کے پاس کالجز میں, اسکولز میں ایوری تھنگ از آن پرائیویٹ رول نا. سو آئی ایم اے اسٹوڈینٹ ہو کیم فرام دا PI اسکول اینڈ پراؤڈلی آئی ایم ٹیلنگ دس. کیا ہوا اس چیز کو؟ ہر شخص تو پرائیویٹ میں نہیں جا سکتا نا, تو آپ کو بہت کام کرنے کی ضرورت ہے اگر یہ آتا ہے ایجوکیشن کی طرف. اینڈ اٹس اے ڈفرنٹ ٹاپک, اینڈ آئی بلیو ایون 2 hours or 3 hours are going to be less if I'm going to start talking on this. یہاں پہ ایک سوال آیا جہانگیر کا. جہانگیر نے آپ دونوں کو اپریشیٹ کیا ہے, سلام بولا ہے. جہانگیر کہتے ہیں لوکنگ ٹو انویسٹ اوور 2 million, پلیز سجیسٹ می واٹ شوڈ آئی ڈو. 2 million 20 لاکھ روپے, یہ ایک اچھا بجٹ ہے اور اس میں آپ انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. اور اس میں ہمارے یہاں انویسٹمنٹ کی 2-3 مارکیٹس ہیں. پاکستان کی بات کریں تو کراچی کی ریئل اسٹیٹ ہے, اور اس کے علاوہ اسلام آباد کی ریئل اسٹیٹ ہے, اور لاہور کی. 3 بڑی مارکیٹس ہیں جہاں پہ لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اور میں اسپیسیفکلی بات کروں گا کہ کراچی میں ہمارے یہاں بہت سارے آپشن ہیں, اور آج کل بہت زیادہ لوگ اوورسیز پاکستانیز اور پاکستان میں رہنے والے زیادہ تر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں بحریہ ٹاؤن کراچی میں. تو اگر آپ تھوڑا سا بتائیں گے, کچھ روشنی ڈالیں گے کہ یہ ہمارے پاس مکسڈ اوپینین آتا ہے
کہ کچھ لوگ جو ہے بڑے فیسنیٹنگ ہوتے ہیں کہ بحریہ میں انویسٹ کرنا چاہیے, بٹ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں کرنا چاہیے. واٹس یور ایکسپیرینس اینڈ واٹس یور ایکسپیرینس کہ ہاؤ ڈو یو سی اٹ کہ کس طرح سے اچھا ہے نہیں ہے, اگر اسمال انویسٹمنٹ ہے, لو رسک لینا ہے تو کیا آپشنز ہیں, کیونکہ آئی ایم شیور یو آر ڈیلنگ ان پراپرٹی ڈفرینٹ جگہوں پہ, تو بحریہ بھی ایک ایسی جگہ ہے جہاں آپ ڈیل کرتے ہیں. بحریہ ٹاؤن ایسی مارکیٹ ہے جہاں پہ اگر کوئی بھی انویسٹمنٹ کرتا ہے وہ سیکیور ہے, ٹھیک ہے, اور اس لیے کہ یہاں پہ کوئی بھی چیز ڈیل ہوتی ہے بحریہ ٹاؤن میں اس میں ڈپلیکیشن نہیں ہے. کوئی بھی فائل آپ پرچیز کرتے ہیں اور ٹرانسفر کروانے جاتے ہیں تو کراچی میں بہت ساری جگہوں پہ مسائل فیس ہوتے ہیں کہ ڈپلیکیشن ہوتی ہے تو لوگ انویسٹمنٹ نہیں کرتے. اچھا, دوسرا ہم انفراسٹرکچر کی بات کریں تو انٹرنیشنل لیول کا انفراسٹرکچر آلریڈی وہاں پہ موجود ہے, ٹھیک ہے, اور پانی, بجلی اور باقی کا کوئی بھی پرابلم وہاں پہ فیس نہیں ہوتی ہے. اور اوورسیز پاکستانی موسٹلی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. اگر ان کا 20 لاکھ روپے کا بجٹ ہے, یہ کرنا چاہتے ہیں تو بحریہ میں انسٹالمنٹ پلان کے اوپر ابھی کچھ نئے پروجیکٹس لانچ ہوئے ہیں, ان میں سے کر سکتے ہیں. ایک بہت اچھا آپشن ہے بحریہ گرینز کے نام سے, وہ پروجیکٹ آیا, وہاں پہ یہ کر سکتے ہیں. اس میں 75 ایئرس کے پلاٹ ہیں, وہ انسٹالمنٹ کے اوپر بھی ہیں اور ڈاؤن پیمنٹ بھی اس کی کم ہے. تو یہ بہت اچھی جگہ, اچھی انویسٹمنٹ ہے اور لوکیشن بھی بہت پرائم ہے اور ہر فیسلٹی جو ہم چاہتے ہیں وہاں. 20 لاکھ کے بجٹ میں ہو جائے گا؟ جی, ابھی بحریہ نے کوئی نئی ڈیل آئی ہے, اس میں 25 لاکھ روپے کی ٹوٹل پرائس ہے. 12.5 لاکھ روپے ابھی دینے اور 12.5 لاکھ روپے دینے 1 سال کے پیمنٹ پلان کے اوپر. تو اس میں سے یہ اچھی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. بالکل. یہاں پہ اگلا میسج ہے, عمیر کا میسج ہے. عمیر کہتے ہیں انویسٹ ان اسکلز وچ اوپن دا فری لانسنگ اپرچونٹی, اسپینڈ ٹائم آن لنکڈ ان, اپ ورک اینڈ دی ادر سملر پلیٹ فارمس. What's your name? عمیر. عمیر, یو آر بینگ آن ٹارگیٹ, آئی ایگری ود یو, بٹ یہاں پہ صرف لنکڈ ان تک اپنے آپ کو ہم لمٹ نہ کریں, کیونکہ جو فری لانسنگ ہے اس پہ لنکڈ ان کے ساتھ ساتھ آج آپ کو پروفیشنل نیٹ ورک اور سوشل نیٹ ورک دونوں سے ہی لنک ہونا پڑتا ہے. آپ کو لنکڈ ان اوبویسلی اٹس اے پروفیشنل نیٹ ورک اینڈ آئی ایگری ود یو, بٹ آپ یہاں دیکھیں کہ اس وقت سوشل میڈیا پہ اسپیشلی آئی نوٹسڈ اٹ ان ریسنٹ پاسٹ, the people who are earning as a freelancer on Instagram is huge. It's increasing day by day. تو بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتے ہیں, مگر اس کو آپ لنک کریں پروفیشنل پلس سوشل نیٹ ورک اینڈ دین تھنگز آر گوئنگ ٹو بی گرو اپ. بالکل. یہاں پہ اگلا میسج ہے احمد کا, وہ کہتے ہیں وی مسٹ فرسٹ لرن دا ڈیل وتھ آور ڈیٹس. قرضے کو پہلے کنٹرول کرنا ہم سیکھیں. کیسے کریں وہ یار؟ یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے, آپ کے جو ہے وہ وسائل جو ہے وہ کم ہوتے ہیں اور مسائل یا خرچے زیادہ ہوتے ہیں, تو دیٹس اے ڈسکنیکٹ. اچھا, اگین آئی فارگاٹ دا نیم آف دا پرسن, کین یو جسٹ. احمد, آپ نے صحیح بات کی, مگر احمد دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ابھی آف لائن جب ہم آن لائن نہیں ہوتے تو میں یہی بات کر رہا تھا کہ آپ کو نا ملٹی ٹاسکنگ ہونا پڑے گا. یو کی ناٹ لمٹ یور سیلف ٹو ون تھنگ. اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہیں تو آپ اکاؤنٹنٹ ہی نہیں رہ سکتے, اگر آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ ڈاکٹر ہی نہیں رہ سکتے, اگر آپ انجینئر ہیں تو انجینئرنگ نہیں رہ سکتے. آپ کو اپنی دوسری اسکلس کو بھی پروموٹ کرنا پڑے گا. فار ایگزامپل, اف آئی ایم اے میڈیکل ڈاکٹر بٹ اسٹل آئی ایم اے موٹیویشنل اسپیکر اینڈ اے ٹریننگ کوچ, اسٹل آئی گو اینڈ گیو دا لیکچرز. تو آپ اپنی یہ چیزیں دیکھیں کہ ویئر آر یو گڈ ایٹ. آپ اپنی سب سے بہترین جو آپ کی صلاحیت ہے اس کو باہر لے کے آئیں. اگر آپ اچھے ہیں ڈرائنگ کے اندر, گو فار اٹ. اگر آپ اچھے ہیں بولنے میں تو آپ سوشل میڈیا پہ آئیں یا آپ الیکٹرانک اور پیپر میڈیا میں آئیں. اگر آپ لکھنے میں اچھے ہیں تو آپ رائٹنگ میں آئیں. تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ آپ ملٹی ٹاسکنگ بنیں, کیونکہ آپ صرف ایک ہی چیز پہ اگر لمٹ کریں گے نا تو کمپٹیشن از انکریزنگ ڈے بائی ڈے, اینڈ دس از وی آر ناٹ لسننگ فرام ٹوڈے, اٹس وی آر لسننگ ایون فرام آور انسیسٹرس ٹائم نا. تو کمپٹیشن ہمیشہ ہوتا ہے, مگر کمپٹیشن کے اندر سروائیو کرنے کی جو ایک تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ ہاؤ ٹو فائنڈ دا گیپ بٹوین دیٹ کمپٹیشن. آئی بلیو دیٹ یو گاٹ مائی پوائنٹ. بالکل صحیح بات ہے. آئی ایم شیور آپ کو جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کی بات سمجھ آ گئی کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کمپٹیشن میں گیپ کو فائنڈ کریں, اینڈ دیٹ گیپ از نون ایز دی اپرچونٹی. اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہوتی ہے اس اپرچونٹی کو صحیح ٹائم پہ انکیش کریں اور کیپٹلائز کریں. اور یہاں پہ جی نوید کچھ ایڈ کرنا چاہو گے اس بات میں کہہ رہا تھا کہ اس میں جو انہوں نے قرضے کی بات کی, لون کی, اس میں دیکھیں ہمارا جو اسلامک کانسیپٹ ہے اس میں تو قرضہ ہنسنا بھی آتا ہے, لیکن آج ہم جس دور میں رہتے ہیں وہاں آ گیا ہے انٹرسٹ. تو جب بھی قرضہ جو لیتا ہے یا جو اس میں جاتا ہے تو ہم اس میں ڈوبتے اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں انٹرسٹ انوالو ہو جاتا ہے. تو اس لیے انٹرسٹ سے تھوڑا سا دور ہیں. کی جڑ جو ہے وہ یہی ہے. بالکل صحیح بات, بڑی بخوبی بات بولی کہ ریلیجن میں بھی ہمارے ہے کہ سود جو ہے وہ اللہ اور رسول سے جنگ ہے.
इस नोट पे हमें लेना पड़ेगा एक ब्रेक, क्योंकि मेरे सामने इस वक्त इंजीनियर साहब है, उन्होंने इशारा कर दिया है कि हमें न्यूज ब्रेक की तरफ बढ़ना है। लिसनर्स, आपको बताते चले आप प्रोग्राम सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील, मेरा और आपका साथ रहेगा 3 बजे तक। कहीं जाइएगा नहीं, स्टे लॉक्ड एंड लोडेड। जी वेलकम बैक लिस्टर्स, आपको खुशामदीद कहते हैं अगर प्रोग्राम आपने अभी ज्वाइन इन किया है। प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील, मेरा और आपका साथ रहेगा 3 बजे तक। प्रोग्राम में आज हमारे साथ 2 खास गेस्ट मौजूद हैं और प्रोग्राम में आज हम बात कर रहे हैं हाउ टू इन्वेस्ट इन स्मॉल बजट्स। यही सब डिस्कस करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहम्मद नवीद फ्रॉम फैब एसोसिएट, वो हैं सीईओ, और इसके साथ साथ जो है हमें ज्वाइन इन किया है डॉक्टर सैयद कमर अली। ही इज द ट्रेनर, कोच, यूट्यूबर एंड द मोटिवेशनल स्पीकर। सो आई वुड लाइक टू वेलकम बोथ ऑफ माय गेस्ट अगेन इन द शो। थैंक यू सो मच। थैंक यू। लिसनर्स, आपको हम बताते चले, ब्रेक पे जाने से पहले हम डिस्कस कर रहे थे कि इन्वेस्टमेंट्स क्यों जरूरी है, बच्चों में जो है वो सेविंग के कॉन्सेप्ट्स क्यों डालना जरूरी है, एंड मोर इम्पोर्टेंटली क्या वो ऐसे एवेन्यूज है जहां पे आप जो है वो छोटी अमाउंट पे इन्वेस्टमेंट करके उस पे मल्टीप्लाई रिटर्न ले सकते हैं। आपके कुछ मैसेजेस भी मेरे पास आ रहे हैं और आ चुके हैं, तो लेट मी रीड आउट दोस मैसेज बिफोर आई मूव ऑन। अगला मैसेज मेरे पास स्क्रीन पे जो है वो है साम अमीन साहब का। वो कहते हैं कि जो ब्रोकरेज हाउसेज है उनमें इन्वेस्टमेंट करना क्या मुनासिब है। जो ब्रोकरेज हाउस है पाकिस्तान के, उसमें अभी बहुत ही वॉलेटाइल मार्केट हमारी चल रही है स्टॉक्स की, और अभी काफ़ी स्टॉक्स डाउन हुए हैं। और अगर हम करंट क्राइसिस बात करें इंटरनेशनल की, तो रूस और यूक्रेन का जो मसला चल रहा है उसके ऊपर भी फाइनेंशियल काफ़ी। यहाँ पे कॉल आ गई है, लेट मी टेक अ कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? सर माजरत, पिछले हफ्ते छुट्टी कर ली थी मैंने, मेरे अपने कॉलेज का एक इवेंट था तो मैं नहीं आ सका। हम लोग तो आसमान के तारों में चौबी का चांद ढूंढ रहे थे कि शायद की नजर आ जाए। नहीं सर, ये चांद वापस आ गया। मैं दोनों के शो में वेलकम कहूँगा। बखैर आगे। बिल्कुल बिल्कुल सर, आपको कोई सवाल है बताएं, उनसे पूछे हम, ताकि बच्चों में इन्वेस्टमेंट्स के लिए क्या जरूरी है। बच्चों के लिहाज से जो साहब ने बात की तो मुझे बहुत अच्छा लगा इनका, क्योंकि बच्चों को हम लोग साइड में दीवार पे लगाने की कोशिश करते हैं, तो बजाय उसके जैसे सर ने कहा कि आप बच्चों को आगे करें, उन्हें सिखाएं कि तरह से डीलिंग होती है हर बात। तो मुझे बहुत इनका, मैं इनकी बात से बहुत मुतासिर हुआ और बहुत अच्छा शो है। मैं इनकी गुफ्तगू सुन रहा हूँ और कुछ समझने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद इनके तसव्वुर से हमारे ज़हन कुछ खुल जाए। जी बिल्कुल बिल्कुल। ये बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत शुक्रिया। और बिल्कुल अल्लाह आपको बहुत सारी कामयाबियाँ दे, और अदील साहब आप भी खुश रहो, आबाद रहो, और इसी तरह प्रोग्राम पे हाजिरी लगाते रहा करो। हम लोग इंतजार करते पूरा हफ्ता। अरे सर माजरत, अब छुट्टी नहीं होगी, पक्का अब नागा नहीं होगा। जी बहुत शुक्रिया, सुनते रहिएगा। बखैर अगले जी मोहम्मद खान साहब की कॉल थी, हमारे रेगुलर लिस्नर है, या तो उनकी मैसेज कॉल डेफिनेट जरूर आता है, और इनका प्यार मोहब्बत होती है हमारे साथ, जो हमारे कंटेंट को या हम प्रोग्राम लेकर आते हैं आप सबके लिए। वो आप जैसे लिसनर्स जो है हमें और एनर्जी दे देते हैं कि हम वाकई सैटरडे को आएँ। तो माजरत सबसे पहले तो कि लास्ट सैटरडे को मैंने छुट्टी की थी, अब कोशिश रहेगी कि ये छुट्टी ना की जाए। कमर साहब क्या कहेंगे मोहम्मद खान साहब की बात पर? जी, खान साहब ने माशाल्लाह से बड़ी अच्छी बात की है। और देखिए यही बात है कि हमारे पाकिस्तान के जो हमारे भाई हैं, चाहे वो हमारा एक तो जो माशाल्लाह से हमारा जो सकाफत है, हमारा जो कल्चर है, बहुत ज्यादा रिच है अल्लाह के करम से। और अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को, इन भाईचारगियों को कायम रखे, हमारे मुल्क मुमलिकत पाकिस्तान को तरक्की दे। और मोहम्मद खान साहब जैसे जो सादा लोग होते हैं, उनकी जो बात होती है वही हम कहते हैं ना कि जमाना खल्क को नकारे खुदा समझो। तो मेरे ख्याल में हम खान साहब आपसे इंशाल्लाह इत्तेफाक भी करते हैं, और हमारे लायक अगर कोई खिदमत हो तो आगे भी बताइएगा। और बिल्कुल आप जब समझ रहे हैं और हम भी समझ रहे हैं कि बच्चों के लिए हमें उनको मौके देने चाहिए, उनको समझना चाहिए, तो मेरी उम्मीद यही करता हूँ कि तमाम पेरेंट्स और पाकिस्तान में जितने भी वालिदैन हैं इस चीज को समझें, कि ये समझें कि
इट्स ए टू वे ट्रैफिक ना. आपने ये देखना है कि हमने बच्चों को अपने साथ लेके चलना है और हमने बच्चों के साथ आगे ग्रो करना है, क्योंकि वी आर ग्रोइंग ओल्ड, ठीक है ना, एंड दे आर ग्रोइंग यंग. तो हमें इन दो चीजों को देखना पड़ेगा. हमें जनरेशन गैप नहीं लेके आना, हमें अंडरस्टैंडिंग, कम्युनिकेशन अंडरस्टैंडिंग, आपस की अंडरस्टैंडिंग को समझना है और एक साथ ग्रो करना है. इंशाल्लाह ऐसा होगा, वो वक्त आएगा. बहरकैफ उसके लिए तालीम बहुत जरूरी है. बिल्कुल सही बात बोली, बखूबी डॉक्टर साहब आपने बात बोली. अगला मैसेज मेरे पास आया है. अली अब्बास कहते हैं, मुझे ये बताएं कि जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट क्या है. नवीद, कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो जीरो रिस्क हो? जीरो रिस्क हो, मेरे ख्याल से कोई भी इन्वेस्टमेंट ऐसी नहीं है जिसमें रिस्क ना हो. और जो रिस्क, बहुत सारे लोग हैं जो बैंक्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे साल का प्लान ले लेते हैं, उसमें बैंक उनको कंफर्म वो देता है कि इतना रिटर्न आपको मिलेगा, मगर वो फिर वही बात करी जाएगी कि वो सूद आ जाता है. अच्छा, इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिसमें बहुत ज़्यादा अगर आप प्लान करके, वर्किंग करके और इन्वेस्टमेंट की जाए तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जहाँ पे आप मतलब ज़ीरो रिस्क के साथ इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और हाई रिटर्न ले सकते हैं. तो बहरिया की भी बात की जाए तो यहाँ पे बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं, वहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं मुतमईन होकर. और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट होती है, कुछ लॉन्ग टर्म होती है. तो जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं वो पहले ये डिसाइड करें कि हमने शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट पे जाना है या लॉन्ग टर्म पे जाना है. फिर उस प्लान के साथ वो स्ट्रिक्ट रहें और जो भी फाइनेंशियल मतलब पाकिस्तान की या इंटरनेशनल मार्केट में चेंजेस आती हैं, फिर वो अपने उस हिसाब से उसी पे स्टिक रहें और उसको फॉलो करें, तो फिर उनकी इन्वेस्टमेंट कहीं भी नहीं जाती है. बिल्कुल सही बात बोली. यहाँ पे अगला मैसेज आया खिजर का. खिजर कहते हैं कि स्मॉल इन्वेस्टमेंट की आप बात कर रहे हैं, व्हाट डज इट मीन, व्हाट इज द टिकट साइज वी नीड टू डिसाइड बिफोर वी स्टार्ट द इन्वेस्टमेंट, इज इट स्मॉल 1000, 10,000 और 100,000? खिजर देखें, नो वन नोज दैट व्हाट इज योर पॉकेट साइज, ठीक है ना. हम सिर्फ एक आपको आइडिया दे सकते हैं कि किस तरह आपने करना है, आपकी पॉकेट आपको क्या इजाजत देती है. देखिए, एक चीज हम बचपन से सुन के आए ना, उठ बांध कमर क्या करता है, फिर देख खुदा क्या करता है. तो इस चीज को आप अगर ज़हन में लेकर चलते हैं ना कि आप अभी जैसे जीरो इन्वेस्टमेंट में बात हुई और अभी आप बात कर रहे हैं 1000, 2000 वाली, इस पे आप बात कर रहे हैं. ये डिपेंड करता है हमारी अप्रोच पे. नंबर 1, तवक्कुल अल्लाह सबसे बड़ा होना चाहिए, ठीक है. तो उस पे जब तवक्कुल अल्लाह कर लिया तो इन्वेस्टमेंट आपकी जीरो से भी हो तो फिर वो आगे से मल्टीप्लाई होगी पॉजिटिविटी के साथ. जब तवक्कुल नहीं है कुछ नहीं होगा. अभी 1000, 2000, 100,000 ये डिपेंड करता है. आई ऑलवेज टेल वेरेवर आई गो फॉर लेक्चर, आई ऑलवेज टेल वन थिंग टू एवरीवन. अगर आपकी जो सैलरी है या आपका जो बजट है अगर 25,000 का है और अगर आप उस 25,000 को मैनेज करना नहीं जानते हैं कि आपने उसको कैसे मैनेज करके उसमें से आपने 10 रुपए भी बचाने हैं, इट मीन्स दैट यू आर नॉट गोइंग टू बी अ गुड मैनेजर और यू आर नॉट गोइंग टू बी अ गुड बिजनेसमैन. तो इस चीज को हमें देखना है. हम यहाँ पे आपके साथ पास बैठे हुए हैं दूसरी जगह पे जिस पे आप हमारे को हवा के दोस्त पे सुन रहे हैं, हमें नहीं पता कि आपकी पॉकेट साइज क्या है. हम सिर्फ ये आपको बता सकते हैं कि आपने उसको प्लान किस तरह करना है, आपके जहन में क्या आइडियाज हैं, आप उसको किस तरह लेके चल सकते हैं. तो इट कैन बी स्टार्ट फ्रॉम 1 rupees, it can be start from 1 million, but depending on the circumstances and depending on your approach. बिल्कुल. यहाँ पे अगला मैसेज आया मकसूद का, आप दोनों को अप्रिशिएट किया बहुत ज्यादा. उन्होंने कहा है कि बच्चों के लिए मैसेज ये है कि उनकी स्किल सेट पे काम किया जाए, उनके साथ टाइम गुजारें, उनको मनी मेकिंग स्किल सिखाएं, एंड वंस अबव डन मार्केट योर स्किल सेट टू मेक मनी. अच्छा, वो कह रहे हैं कि पहले बच्चों के साथ टाइम गुजारें, उनको फाइनेंशियल लिटरेसी सिखाएं, उनके साथ एक्सपीरियंस गेन करें और फिर उनको बोलें कि अपने आप को मार्केट कैसे करना है. माशाल्लाह मकसूद, बहुत जबरदस्त मैसेज आपका, जबरदस्त माशाल्लाह. अफान का मैसेज आया, वो कहते हैं ऑनलाइन सेलिंग प्रोडक्ट्स पे कोशिश करें, आजकल जो है हर चीज ऑनलाइन बिक जाती है. बिल्कुल सही कह रहे हैं, बहुत सारे लोग आज ऑनलाइन बिजनेस काम करें. और उसके अलावा जो दूसरे भाई ने मैसेज किया उसमें ये है कि जब हम किड्स को ट्रेनिंग दें फाइनेंशियल लिटरेसी, तो उसके साथ उनको वैल्यू ऑफ द मनी भी लाजमी बताई जाए कि क्या अमाउंट है, उसकी क्या वैल्यू है, या जो प्रोडक्ट है उसकी क्या वैल्यू है. तो जब उनको वैल्यू ऑफ द मनी पता होगी और वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट पता होगी तो फिर उस लिहाज से वो एक्सपेंस भी करेंगे और वो इनकम भी उसी तरह हासिल कर सकते हैं कि उनको पता होगी कहाँ पे कितनी वैल्यू है. समीरा का मैसेज है, वो कहती है ईजीएस्ट स्मॉल इन्वेस्टमेंट कैन बी अ गोल्ड, बट ये बताइए क्या कमिटीज में इन्वेस्ट करनी चाहिए. हाँ, ये बड़ा
ट्रेंड है हमारी सोसाइटी में कमिटीज डालने का? कमेटी में इन्वेस्टमेंट मेरे ख्याल से नहीं डालनी चाहिए, इसलिए कि अगर आप 1 साल से लेके 3 साल तक की कमेटी डालते हैं तो 3 साल के बाद आपको अमाउंट उतनी ही मिलती है, और दूसरा बाय टाइम वैल्यू ऑफ मनी डिक्रीज हो जाती है। जो इन्फ्लेशन पाकिस्तान में आती है या इंटरनेशनल उसका अफेक्ट आता है, अगर हम डॉलर की बात कर लें तो उससे ये होता है कि वो जो आपकी अमाउंट है वो 3 साल के बाद 1 साल के बाद वो ऑलमोस्ट हाफ हो जाती है, तो वैल्यू ऑफ द मनी वो वैसी डाउन हो गई। तो कमेटी वाला कॉन्सेप्ट एक हमारे सिस्टम में है, लेकिन उसमें सेविंग्स जो है ना और आपकी वैल्यू कम हो जाती है। क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? मैं इस पे नवीद भाई से थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा किसी हद तक का। देखिए, हम जिस माशरे में रह रहे हैं वहां पे हर शख्स का आप समझ सकते हैं उस पॉजिटिव नोट पे नहीं जा सकता ना। अब हर शख्स के बाद तो इतना नहीं होता कि वो एट वंस इन्वेस्टमेंट कर डाले। किसी के पास मंथली जो एक लिमिटेड बजट होता है वो उसके हिसाब से चलता है। कमिटीज आर गुड बट इट कैन बी रॉन्ग अगर आपने कई रिलायबल जगह पर नहीं डाली और आपने बहुत लॉन्ग टर्म पे अगर डाली तो दैट कैन बी रॉन्ग थिंग। एक और कॉल आ रही है, हम ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, ये डॉक्टर साहब से बात हो सकती है? जी बिल्कुल, डॉक्टर साहब यहीं पे हैं हमारे साथ। जी बात करवा। आप कौन बात कर रहे हैं? जी नादिया। जी नादिया, डॉक्टर साहब की आवाज आप सुनेंगे बिल्कुल। जी डॉक्टर अस्सलाम जी, नादिया बोलिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे मालूम करना था घरेलू खवातीन के हवाले से, जैसे उनके जो ऑनलाइन बिजनेस वगैरह के हवाले से, उसमें किस तरह से हम वो कर सकते हैं ऑनलाइन का? ठीक है जी नादिया, बहुत शुक्रिया आपका सबसे पहले तो कॉल करने का, आपने वक्त निकाला नाचीज के लिए। अच्छा देखिए नादिया, मैंने अभी शुरुआत में कहा था कि पाकिस्तान उन मुल्कों में आता है जहां पे अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा हैं। अभी पेंडेमिक के टाइम पे पाकिस्तान के अंदर 5 खवातीन ऐसी हैं who have turn out to be a good YouTuber, जिनके पास पेंडेमिक से पहले 100 के लोग थे, अब उनके पास 3 से 4 मिलियन के सब्सक्राइबर हैं। तो आप इससे अंदाजा लगाएं। और उसके अलावा और भी ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे जहाँ पे लेडीज मेहंदी के ऊपर काम कर रही है ना, ये जिसको मेहंदी हैज बिकम अ आर्ट। इसी तरह ब्यूटी पार्लर हैज बिकम एन इंडस्ट्री। इसी तरह होम कुकिंग बिकम एन इंडस्ट्री। फूडीज का आप ग्रुप वो देखें तो इस पे आपको पता चलेगा जो लेडीज घर से काम कर रही है। इनफैक्ट आई टेल यू वन थिंग एंड आई विल आस्क मिस्टर नवीद टू गिव अ कमेंट टू मी ऑन दिस कि अब लेडीज जो यूट्यूब पे इतनी जल्दी तो आप अर्निंग नहीं कर सकते ना, तो इसके लिए टाइम लगता है अपने यूजर बनाने में या उनको वो करने में। जी नादिया, आपने इसके लिए फिर आपके शॉर्टकट्स जो है ना वो इंस्टाग्राम है, फेसबुक है आपके पास, और फिर आप आपके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, टेलीग्राम के ग्रुप्स हैं, उसके थ्रू आप अपने लोगों को उसमें मर्ज करें, अपने सर्कल के लोगों में उसको स्प्रेड करें। आप उसके ऊपर ना वायरल जो मार्केटिंग है ना, जो नेट मार्केटिंग है उसके ऊपर आप जाए, जो आजकल बड़ी इजीली अवेलेबल भी है, तो उसमें बहुत जल्दी ग्रोथ भी मिल रही है लोगों को। और इसी में लेडीज घर से बैठ के स्पेशली स्टेट्स पे भी काम कर रही है, प्रॉपर्टी पे भी काम कर रही है। देखिए मल्टीपल थिंग्स का आप करते हैं, उस पर सोचते हैं तो एक आध चीज तो जरूर कामयाब होती है ना। नादिया, मैं एक बात ऐड करना चाहूंगा डॉक्टर साहब की बात पे कि ऑनलाइन के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये अपना नेटवर्क को बढ़ाएं, बिकॉज योर नेटवर्क इज योर नेटवर्थ। आप लाइक माइंडेड लोगों को ऐड करते जाएंगे ना तो खुद ही रास्ता बनता चला जाएगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच नादिया फॉर योर कॉल। बहुत शुक्रिया नादिया आपकी कॉल करने का, थैंक यू। जी लिसनर्स, आपकी कॉल हमारे पास आ रही है यहाँ पे और आपका जो है कमेंट्स भी आ रहे हैं। डेफिनेटली उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आ रहा होगा। जिन्होंने अभी ज्वाइन इन किया आपको हम बताते चले, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है अदील, मेरा और आपका साथ रहेगा आधा घंटा मजीद 3 बजे तक। आज हम बात कर रहे हैं छोटे बजट में कैसे इन्वेस्टमेंट करें। तो अगर आप भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं कुछ तो बिल्कुल फोन उठाइए, नंबर घुमाइए। नंबर आपने घुमाना है 021992136663 और कराची में से कॉल करें तो डायरेक्टली 99213663 डायल करें। और अगर आप हमें मैसेज भेजना चाहते हैं, मैसेज भेजने का तरीका है राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए, स्पेस दीजिए, अपने शहर का नाम लिखिए और जल्दी से मैसेज लिखकर भेजिए 888 पे, ताकि आपके मैसेज आपका कमेंट हमारे पास प्रोग्राम में शामिल हो जाए। इस नोट पे एक काम करते हैं, थोड़ा सा अपने वोकल कॉर्ड्स को ब्रेक देते हैं और एक हम गाना सुन लेते हैं। और ये गाना है, हम सुनते हैं उस राह पर जुनैद जमशेद का। तो हमारा भी कुछ हाल यही है आजकल, तो कहीं जाएगा नहीं। प्रोग्राम सुनते हैं लर्निंग बाइट। आई विल कैच यू आफ्टर दिस म्यूजिकल ब्रेक। वेलकम बैक लिसनर्स, आप प्रोग्राम सुन रहे हैं लर्निंग बाइट। मेरा नाम है दीर। एक और कॉल आई है, पहले बोले लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कराची
से बात कर रहा हूँ सर, ये नवीद साहब से या डॉक्टर कमर अली से बात करनी थी। जी जी बिल्कुल, वो लाइव है, आप भी लाइव हैं जी, बात कीजिए। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, वेलकम। उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आ रहा है। आपका नाम सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं लिस्टिंग कर रहा था, दैट्स व्हाई आई एम कॉलिंग। श्योर, आपका नाम सर? मैं चाह रहा था कि डॉक्टर साहब से कि सर आपका नाम? मेरे पास मेरा नाम मोहम्मद आरिफ राजा है। जी आरिफ साहब। आई एम फ्रॉम एनबीपी ओके। बैंक से ताल्लुक है मेरा। मैं पूछना चाह रहा था कि ये स्मॉल बिजनेस से मुराद ये है कि अगर मेरे पास शॉर्ट टाइम 30 लाख से है, मैं उसको डबल करना चाह रहा हूँ, और कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट में कहीं पर आप पॉसिबल है कि मैं उसको इन शॉर्ट टाइम में विद इन सम मंथ में मैं उसको डबल की तरफ आ जाऊँ, ऐसा कुछ हो सकता है रियल एस्टेट में? नवीद, कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट, कोई ऐसा जादू है जो डबल कर सके शॉर्ट टाइम? सर शॉर्ट टाइम को आप कैसे डिफाइन करेंगे, 1 साल? यस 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 ऑफ कोर्स। अच्छा, ओके। इसमें ऐसा है कि बहुत अच्छी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इसमें, लेकिन ये डबल वाला तो देखें हो नहीं सकता, लेकिन ये है कि आप डबल के करीब करीब तो जा सकते हैं। इसमें कमर्शियल प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, और ऐसे प्रोजेक्ट जो डिलीवर हाउ इट्स पॉसिबल, और ये कहाँ पर, इन कराची में कहाँ पर हो सकता है ये? मेरा ख्याल है नवीद का नंबर अगर आप ले लें तो डायरेक्टली, फिर ऑफ ईयर अगर आप कर लें तो ज्यादा मेरा ख्याल है बेटर हो जाएगा, आपको काउंसलिंग कर देंगे वो। क्या ख्याल है सर? जी जी बिल्कुल। नवीद अगर अपना नंबर या ये डॉक्टर कमर साहब क्या कहेंगे सवाल? जी जी आरिफ भाई, आई एम हेयर, आई एम वेल लिसनिंग, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। और मेरे ख्याल में जो इन्वेस्टमेंट के बारे में आपको नवीद भाई ने बताया बिल्कुल सही बताया। देखें ओवरनाइट तो डबल कहीं भी नहीं होता ना, अनटिल अनलेस कोई ऐसी चीज हो जाए जिससे आपका छक्का लग जाए, ठीक है नहीं है, वो तो मेरा क्वेश्चन डबल की तरफ है, लेकिन मतलब एक अच्छी इन्वेस्टमेंट में चाह रहा था कि वो सुटेबल इन्वेस्टमेंट ये कि इसमें आपको डबल के करीब नहीं पहुंच सकते, थोड़ा दूर सही, लेकिन एक अच्छी इन्वेस्टमेंट, क्योंकि आजकल आपको पता है रियल एस्टेट में भी लोग का फ्रॉड बहुत है। आपको पता है कि स्टेट के काम में अच्छे लोग भी हैं तो बुरे लोग भी हैं। नहीं, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, ऐसा नहीं है। इंशाल्लाह मैं आपको नवीद भाई से, नवीद साहब से कनेक्ट करवा दूंगा मैं आपको, और वो आपको ऐसा मशवरा देंगे जिसपे आपका इंशाल्लाह लॉस नहीं होगा। जरा नवाजी, आप लोगों का ये प्रोग्राम बहुत पसंद आया, थैंक यू सो मच सर। सो मच। आप लोगों को खुश रखे। आमीन। नवीद अगर अपना नंबर दे दें तो दैट विल बी ग्रेट लिसनर्स के लिए। मैं नंबर बताता हूँ, 0344 44 4482 475 03444482 एक मिनट I repeat the number 0344 4482 475। ठीक है। Thank you, sir. Thank और you. फेसबुक पे आप जाकर देख सकते हैं, इट्स फैब एसोसिएट्स के नाम से है, तो वहां पे भी मिल जाएगा, इट्स FAB। ठीक है। थैंक यू आरिफ साहब, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़, और प्रोग्राम सुनते रहिए। जी लिसनर्स, थैंक यू सो मच आपकी अप्रिसिएशन का और कॉल्स का और मैसेजेस का, और उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आ रहा है। आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं, अगर आपने अभी ज्वाइन इन किया तो हम आपको बताते चलें, आज हम बात कर रहे हैं कि छोटे बजट्स में कैसे हम इन्वेस्टमेंट करें। और आपके मैसेजेस और कॉल से मुझे लग रहा है हमें इसका सीक्वल करना पड़ेगा, एक और एपिसोड करना पड़ेगा इस प्रोग्राम का, जो कि मेरे ख्याल है हम अगर इजाजत दें तो अगले महीने हम शायद किसी टाइम पे कर सकते हैं, ताकि ये एक ऐसा एक टॉपिक हमने छेड़ा है कि ये हर घर की जरूरत है और हर शख्स की जरूरत है, और हर कोई अपना जो है ना वो फ्यूचर सिक्योर करना चाहता है। अगला मैसेज मेरे पास आया है तारिक का, वो कहते हैं PSX और इंडेक्स फंड्स में इन्वेस्ट, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में और ETF इंडेक्स फंड्स में इन्वेस्ट करें, और रियल एस्टेट भी बुरा ऑप्शन नहीं है, वो कहते हैं। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन दूसरा ये कि इसमें जो मैंने पहले भी कहा था कि जो हमारा PSX है वो बहुत ही वॉलेटाइल मार्केट है, और इसमें शेयर्स बहुत तेज़ी से अप होते हैं, बहुत तेज़ी से डाउन होते हैं, और एक दौर था लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो अगर वहाँ कैलकुलेटेड रिस्क लेकर और कैलकुलेटेड अमाउंट के साथ इन्वेस्टमेंट की जाए तो बहुत अच्छा। दूसरा वो कहते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करने जाएँ तो आप सारे ही अपने जो एग्स हैं वो वन बास्केट में ना रखें, तो बेहतर ये कि आप अपनी डिवीजन करें, उसमें प्रॉपर्टी में भी कर लें और स्टॉक्स में भी कर लें। यहाँ पे यही मैसेज अगला आया है, मैं उसी की तरफ पढ़ना चाह रहा था नवीद। अगला मैसेज बिलाल का आया, वो कहते हैं कि पोर्टफोलियो कैसे, इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो कैसे बनाएं। इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो बनाना चाहिए बिल्कुल। एक तो ये कि रियल एस्टेट है, दूसरा स्टॉक एक्सचेंज है, तीसरा आप गोल्ड में कर सकते हैं या फॉरेन करेंसी में भी कर सकते हैं। अच्छा, तीसरा बहुत सारी हमारी जो इनकम्स होती हैं उसमें एक्टिव इनकम भी होती है, पैसिव इनकम भी होती है। तो दूसरा ये कि अगर हम स्मॉल बजट्स की बात कर रहे हैं
تو چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں، چاہے آپ لوگ نوکری کر رہے ہیں، جہاں بھی آپ ورک کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان اسمال اماؤنٹس کے ساتھ آپ اگر اسمال بزنس اسٹارٹ کریں، ٹھیک ہے. ہمارے یہاں بہت سارا، جیسے ہم کڈس کی بات کریں، مائکرو بزنس یا مائکرو لیول بزنس پہ بہت سارے ہمارے پاکستان میں اپرچونیٹیز ہیں. ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا پارلرز والے آپشن ہیں، کلاتھس کا ہے، آن لائن بزنس ہے. اچھا کیٹل فارمنگ ہے ہمارے یہاں، بہت سارا یہ بزنس چل رہا ہے. ایون اس کے علاوہ زراعت کی بات کی جائے، وہ ایک بہت بڑا بزنس ہے، ٹھیک ہے. وہاں لوگ بہت سارے لوگ انویسٹمنٹ کریں، اور بھی بہت ساری چھوٹی اسمال انڈسٹریز ہیں، وہاں پہ انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. تو پہلے اس کو اسٹڈی کریں اور انفارمیشن لیں، اپنی پیپر ورک پورا کریں، اس کے بعد آپ اپنا پورٹ فولیو مینجمنٹ کر لیں. حیدر کا میسج ہے، حیدر کہتے ہیں بھائی مزہ آ گیا. وہ کہتے ہیں ہوم میڈ فوڈ کین بی اسٹارٹ ایٹ 1000 روپے سے، اور پری لوڈ آئٹمس کین بی اسٹارٹ فرام 5000 روپیز. جی وجہ فرما رہے ہیں. دیکھیں اس پہ میں تھوڑی سی پورٹ فولیو جو کہا تھا اس کے اوپر میں بھی کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا. نوید نے بھی اس پہ بہت اچھا ماشاءاللہ سے کہا ہے، اور اس کا لب لباب یہی ہے کہ یو ہیو ٹو ہیو اے بلز آئی ان اے گیون سرکمسٹانسز. آپ اس وقت اس جگہ پہ انویسٹ کریں جہاں پہ آپ کو لگ رہا ہو کہ دس از دا رائٹ ٹائم ٹو انویسٹ ان پراپرٹی، دس از دا رائٹ ٹائم ٹو انویسٹ ان گولڈ اور ان اسٹاک ایکسچینج. دیکھیں آپ کسی کو رپورٹ نہیں کر رہے نا، یو آر دا ایم ڈی اینڈ سی ای او یور سیلف ٹو ڈیسائڈ نا. آپ نے خود ڈیسیژن لینا ہے، آپ نے خود امپلیمنٹ کرنا ہے، اور اس کے کانسیکوینسز بھی آپ کو فیس کرنے. بٹ ٹو اوائڈ فیسنگ اے بیڈ کانسیکوینسز انسٹیڈ آف دا گڈ ون، آپ کو چاہیے کہ آپ پہلے مارکیٹ کو اسٹڈی کر لیں، اس وقت کس چیز میں زیادہ بہتر ہے، آپ کو پورٹ فولیو خود بخود مل جائے گا. سوال پہ اس کامنٹ پہ آپ کے میرا ایک سوال ہے، پرسنل سوال، خاص کر کے میں اپنی بات کروں یا بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوں گے دنیا میں جو اپنا دل جگر جو ہے نا اپنی انویسٹمنٹ کے ساتھ لگا دیتے اور کہتے تھے زندگی بھر نہیں بیچنا، ایموشنز اٹیچڈ ہو جاتے ہیں، دے آر ناٹ ریڈی ٹو ٹیک دا رسک. اس کا کیا کریں؟ اس کا حل یہ ہے کہ جو انویسٹمنٹ ہمیں کرنی چاہیے، اس کے اوپر گھر ہے یا انویسٹمنٹ ہے، اس سے دل تو لگانا نہیں چاہیے. دل الگ جگہ پہ لگائیں اور انویسٹمنٹ الگ جگہ پہ لگائیں، تو ہی آپ کو اچھا ریٹرن ملے گا. نہیں تو کیا کریں؟ مطلب میں نے اگر کہیں انویسٹ کر دیا، کوئی پلاٹ لے لیا، کوئی گولڈ لے لیا، وہ جتنی بھی ایمرجنسی ہو جائے وہ کہتے ہیں نہیں یار یہ نہیں بیچنا. دیکھیں اس پہ ایسا ہے، آپ اپنے پیاروں کی چیز کو اپنے پیاروں کے لیے اگر نہیں بیچ سکتے ہیں تو پھر اس کا مطلب کیا، یا تو اپنے پیاروں سے پیار نہیں کرتے، آپ صرف اس چیز سے پیار کرتے ہیں جس کی ویلیو نہیں ہے. بالکل بہت بخوبی بات کی کہ پیاروں کے پیار کے لیے جو ہے اپنی پیاری چیز بیچ دیں. بالکل، اگر وہ اس وقت کام نہیں آئے گی تو پھر کب کام آئے گی. لسنرز آپ کو ہم بتاتے چلیں، اگر آپ نے پروگرام میں ابھی میسج کرنا ہے اور خاموشی سے پروگرام سن رہے ہیں، آخری کے 20 منٹ رہ گئے، اگر کال کرنا چاہتے ہیں تو کال کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں کہ انویسٹمنٹ آپشنز کیا کرنے ہیں آپ نے. آج ہم نے کہا لرننگ بائٹ میں تھوڑی سی ڈفرنٹ لرننگ کرتے ہیں کہ ہم سیکھیں تو صحیح کہ اپنے اندر ہم کیسے انویسٹ کر سکتے ہیں، اپنے آپ میں کیسے انویسٹ کر سکتے ہیں، اور فائنینشلی کیا کیا انویسٹمنٹ آپشنز ہیں اسمال بجٹس میں. یہی سب ڈسکس کرنے کے لیے آپ کی کالز آ رہی ہیں. کال اگر آپ نے کرنی ہے تو کال کرنے کے لیے آپ نے فون اٹھانا ہے، نمبر گھمانا ہے 0219921366 اور کراچی سے کال کریں 99921366 اور ہمیں میسج بھیج سکتے ہیں. میسج بھیجنے کے لیے طریقہ ہے رائٹ میسج آپشن میں جانا ہے، ٹائپ کرنا ہے SPR اسپیس دینا ہے، اپنا نام لکھنا ہے، اسپیس دینا ہے، اپنے شہر کا نام لکھنا ہے اور میسج لکھ کر بھیجنا ہے 888 پہ، تاکہ آپ کا میسج، آپ کا کامنٹ ہمارے پاس یہاں پہ اسٹوڈیو میں آ جائے. فاروق کا میسج آیا. فاروق کہتے ہیں مزہ آ رہا ہے آج پروگرام میں، آپ لوگوں نے اس سوچ پہ مجبور کر دیا ہے کہ ہمیں واقعی انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. بہت شکریہ فاروق. دیکھیں مسئلہ یہی ہوتا ہے، آئس برگ کو توڑنا چاہیے. آئس برگ ٹوٹ جاتا ہے نا تو پھر راستے آسان ہو جاتے ہیں. آسانیاں پیدا کریں اپنے لیے اور دوسروں کے لیے. ایک اور میسج فاروق آیا، وہ کہتے ہیں گروئنگ پلانٹس ایٹ ہوم کین بی اے گڈ انویسٹمنٹ آپشن. It can be started with a very small amount. TGT کچھ بولا انہوں نے. The green thumb can guarantee to buy from the young entrepreneurs. جو چھوٹے entrepreneurs ہیں ان سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ پھر دین وہ پلانٹیشن بائی کرے. اس پہ میں تھوڑا سا کمنٹ کرنا چاہوں گا. آپ نے بالکل بجا فرمایا فاروق. اور یہ وائٹ آئی واز ان سری لنکا فار اے لانگ ٹائم. یہ بہت بڑا بزنس ہے اور پاکستان میں ہڈن انڈسٹری، کیونکہ وہ سری لنکا ایک آئی لینڈ ہے تو وہاں پہ لوگوں کو اس میں بڑی اویئرنیس ہے. اور یہ آپ نے بہت ہڈن آپ نے ایک بات اٹھائی ہے جس کے اوپر بہت سیریسلی کام کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ. اور پلانٹیشن کے حوالے سے بات کی جائے تو پاکستان میں جو امپورٹڈ پلانٹس ہیں اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈس ہیں، اور ایون جو انڈسٹری ہے وہ اس کو پوری بھی نہیں کر پاتی ہے. اگر کوئی سٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو بہت اچھا ہے یہ آپشن. بالکل. طارق کا میسج ہے، وہ کہتے ہیں انویسٹ دا ٹائم ان دا فری لانسنگ پلیٹ فارمس. اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان از ناؤ گورنمنٹ آف پاکستان از ناؤ گیونگ دی
tax relaxation to the freelancers. मेरा ख्याल है 3 दिन पहले ही शायद Yes, announcement yesterday, couple of days back, it was announced. हाँ, and Yes. by the way, Pakistan has reached to third largest freelancing Yes. nation in the world. fourth से third पे आ गया है. तो अब जो है वो tax rebates भी I guess वो मिलते चले जा रहे हैं. यहाँ पे अगला मैसेज आया फराज का, वो कहते हैं कि पैसे जो है पिलो के नीचे रखें, रिलैक्स करें, अभी आराम से बैठो रहो. जी, और खुदा ना खास्ता जब कोई बहुत मुश्किल वक्त आएगा तो उस वक्त रोना शुरू कर देंगे. नॉट अ गुड एडवाइस. क्या कहते हैं नवीन? तकिए के नीचे, वैसे कहावत उन्होंने कहावत ही कही है कि क्या तकिए के नीचे पैसे रखने से डबल हो जाते हैं? कभी भी डबल नहीं होते, और किसी ने तकिए का गिलाफ उतारा तो ले गया वैसे, तो फिर वो पैसे. हाँ, ये बात भी सही है. ताहिर का मैसेज आया, वो कहते हैं कि रिबा इज हराम इन इस्लाम, बट मेजॉरिटी ऑफ द इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस इन पाकिस्तान वेयर वी सी आइदर द म्यूचुअल फंड्स इवन दे इंक्लूड रिबा. व्हाट टू डू? I suggest that one should consult before taking any step with the Islamic scholar. देखें, ये फिर जो है ना एक रिलीजियस इतनी चीजें आ जाती हैं, हम तो तिफले मकतब है, इसमें हम अगर जवाब दे नहीं सकते, स्पेशली में, तो मेरे ख्याल में इसके ऊपर आपको इस्लामिक स्कॉलर से करना चाहिए. और बेसिकली अब जो इस्लामिक बैंकिंग है और दैट इज सर्टिफाइड एंड एंडोर्स्ड बाय द लीडिंग इस्लामिक स्कॉलर्स, बट स्टिल आप चाहें तो उनसे, चाहें नहीं बल्कि जरूर आप जो आलम दीन है उनसे आप इस पे राय ले सकते हैं. शोएब का मैसेज आया, वो कहते हैं प्रोग्राम तो अच्छा जा रहा है, ये बताएं क्या कोई बिजनेस या कोई इन्वेस्टमेंट जीरो से स्टार्ट हो सकती है? इसमें जो है इन्वेस्टमेंट विदाउट मतलब अमाउंट के इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हो सकती है. इसमें एक कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ होता है ट्रेडिंग का. अगर कोई शख्स बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है तो वो ज़रूरी नहीं कि वो प्रोडक्ट्स को परचेज करे या उसको बनाए उसके बाद सेल आउट करे. हमारे यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो ट्रेडिंग करते हैं. ट्रेडिंग में क्या होता है, एक जगह से चीज़ उठा के अपना मार्जिन रख के बेच देते हैं. तो अगर आपका नेटवर्क इतना स्ट्रांग है और आपके पास इंटरेस्ट है जिस फील्ड में, तो आप वहाँ ट्रेडिंग कर सकते हैं. और ट्रेडिंग में बहुत अच्छे पैसे बनाए जा सकते हैं, मतलब विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट. और इस पे मैंने बिल्कुल शुरू में एक और बात कही थी, नवीद भाई ने प्रैक्टिकल अप्रोच बताई है आपकी, जो यू कैन डू बाय वाइल्स यू आर इन द फील्ड, राइट. दूसरे जो आपके पास मैंने शुरू में कहा था, इसके ऊपर इफ यू आर एजुकेटेड, इफ यू हैव अ टैलेंट टू राइट, गो फॉर द कंटेंट राइटिंग. इट्स अ जीरो इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट. बिल्कुल. यहाँ पे मैं एक और बात ऐड करना चाहूंगा नवीद की बात पर, जो ट्रेडिंग की बात की और जब डॉक्टर साहब ने बात की. लिसनर्स, एक किताब है वो जरूर पढ़िएगा आप. दैट बुक इज नोन एज द रिच डैड पुअर डैड, एंड दैट इज अ बुक रिटन बाय दी रॉबर्ट कियोसाकी एंड शैरन. और उस बुक में भी यही एग्जाम्पल गिवन है कि एक लैंड है, एक जमीन है, एक शख्स जो है वो कहीं से लेता है और कहीं बेच देता है. जो डिफरेंस आता है दैट इज नोन एज द आर्बिट्राज, एंड दैट्स द प्रॉफिट. फ्रॉम देयर योर बिजनेस विल स्टार्ट और योर मल्टीप्लायर और मल्टीप्लिकेशन ऑफ द मनी विल स्टार्ट. तो ये किताब जरूर पढ़िएगा. और इसकी बहुत सारी वीडियोस भी बनी हुई हैं जो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी, रिच डैड पुअर डैड के नाम से. एंड आई एम श्योर वो कुछ की लेसन्स जो हैं वो आपकी जिंदगी में अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजन के लिए बहुत काम आ सकते हैं. अदील ने ये जो नाम दिया रिच डैड पुअर डैड, ये मेरी फेवरेट बुक है और इसमें बहुत ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट हैं जो हमारी, मतलब जब ये बुक रिलीज़ हुई थी तो इसने हम पूरी दुनिया की फाइनेंशियल मार्केट को हिला दिया था. लोगों के बेसिक जो कॉन्सेप्ट थे वो ख़त्म हो गए थे. मिसाल एक एग्जांपल मैं दूंगा कि हम सब लोग हैं, एक कॉन्सेप्ट है कि बड़ा घर होना चाहिए, तो इसने कहा कि बड़ा घर नहीं होना चाहिए, छोटा घर होना चाहिए. तो इसी तरह बहुत सारे इसमें कॉन्सेप्ट हैं जो ये बुक्स पढ़ेंगे उनको बहुत मजा आएगा. एक और किताब मैं साथ साथ यहाँ पे ना रेकमेंड करना चाहूंगा लिसनर्स को, अगर वाकई अगर आपने जिंदगी चेंज करनी है इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से. देयर इज वन बुक विद ऑथर जिन्होंने लिखी थी वो जैक वेल्च थे, एंड द बुक नेम इज नोन एज द विनिंग. विनिंग में भी काफी सारी इस तरह की स्ट्रैटेजीज है. मैनेजमेंट गुरु हैं जिन्होंने बताई है कि वो क्या हमें स्ट्रैटेजी जिंदगी में अडॉप्ट करनी चाहिए जिसके बेसिस पे जो है आप एक कामयाब जिंदगी गुजार सकते हैं. ये बुक जो है वो मेरा ख्याल है 2004 या 2005 में रिलीज हुई थी, द विनिंग. तो ये दो किताबें हैं जो चाहे वो रिच डैड पुअर डैड हो चाहे विनिंग हो, ये दो किताबें आपको इंटेलेक्चुअली काफी स्ट्रांग करेंगी और फाइनेंशियली भी जो है डिसीजन लेने में जो है वो काफी मदद मिलेगी.
آخری ہمارا ایک راؤنڈ ہوتا ہے لسنر، جیسے آپ کو پتا ہے ہم جو گیسٹ کو نہیں بتاتے لیکن گیسٹ کو ہم ابھی بتا رہے ہیں، یہ راؤنڈ ہوتا ہے ریپڈ فائر راؤنڈ، اور اس میں ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، گیسٹ سے سوال کرتے ہیں، جو پہلی چیز آپ کے ذہن میں آ رہی ہے وہ آپ نے بتانی ہے. آدھے سوالات پہلے نوید سے ہوں گے، پھر جو ہے آدھے سوالات ڈاکٹر قمر سے ہوں گے. ویل فلپ دا گیم اینڈ لیٹس سی وٹ ایور فرسٹ تھنگ کمز ان یور مائنڈ. سو یور فرسٹ کوسچن نوید از، آر یو آل ریڈی؟ Okay. Since it's the lunch time, if you could buy any type of food, کیا ہوگا وہ کھانا؟ تو ہوگا برگر. برگر. I'll go for anything desi. دیسی میں کیا مطلب؟ Something with roti like mukh chana. At the moment I want to eat mukh chana. Okay. What's the color of your toothbrush? Blue. Most of the time it's blue or white. Blue or white. Okay. What used to be your favorite summer time activity? بچپن میں سب سے فیوریٹ ایکٹیویٹی کیا ہوتی تھی؟ کرکٹ باہر کھیلنا. آپ تو جب سے پروفیشنل لائف میں آئے نہیں بچپن کا اچھا پوچھ رہے ہیں. اوبویسلی کرکٹ. اوکے. زندگی میں کسی چیز سے اگر ڈر لگتا ہے تو اینی فیئر ان لائف؟ اسنیچنگ سے بہت ڈر لگتا ہے. اسنیچنگ سے بہت ڈر لگتا ہے. کراچی میں رہتے ہیں اللہ حافظ کے ساتھ. کئی دفعہ ہو چکا ہے بہت ڈر، ابھی بھی ڈر لگتا ہے. ڈرتے تو صرف رب کائنات کی ذات سے ہیں، لیکن دنیا میں کوئی نہ کوئی دنیا میں تو بس اللہ. اب وہی نا دوسرے ٹاپک پہ ہم چلے جائیں گے، مگر افسوس کے ساتھ اسنیچنگ ہی کہنا پڑے گا جو حالات چل رہے ہیں. بالکل. میرا اگلا سوال ہے، اینی ڈریم وچ از اسٹل یٹ ٹو بی اچیوڈ؟ کوئی ایسی خواب، کوئی ایسی خواہش جو لا حاصل سی؟ اللہ کا بہت شکر ہے، بہت ساری خواہشیں اللہ نے پوری. کوئی پھر بھی ہوگی نا زندگی میں، کوئی ابھی یہ بھی کرنا ہے، کوئی زندگی میں کوئی خواہش ہوگی نا ابھی یہ بھی کرنا ہے. بس یہ ہے کہ بہت ایک اچھا اور بڑا پروجیکٹ، کمرشل پروجیکٹ کیا جائے بحریہ ٹاؤن میں. یہ ایک چھوٹی سی خواہش ہے. آئی وش کہ میں کچھ ایسا کروں کہ پیپل شوڈ ریمبر می لائک عبدالستار ایدھی اینڈ ڈاکٹر عبدالقدیر خان. کچھ ایسا کر جائیں زندگی میں. اوکے. اب میں کچھ سوالات جو ہے سر ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف ڈائیورٹ کرتا ہوں، پھر نوید کی طرف. میرا اگلا کوشچن آپ کے لیے، اینی ایڈکشن ان لائف؟ Yeah, the mobile is the big addiction and I would say this is as dangerous as narcotics. Any addiction in life? ٹی، چائے تو پی لیتے ہیں روزانہ؟ کتنی؟ 4 5 6 8؟ 4 5 6. استغفر اللہ. ٹھیک ہے. اوکے. Any favorite movie which you would like to recommend to the listeners? Yeah, I'm a big fan of Tom Hanks, and there is a series of Forrest Gump, Green Mile, Castaway and so on. Okay. Who am I? Okay. دنیا میں کہیں جانا چاہیں گے، کوئی ایسی جگہ جہاں نہیں گئے ہوں ابھی تک؟ رب کائنات کا بڑا کرم ہے، بہت دنیا دیکھ چکے ہیں، مگر ہمیشہ جانا چاہوں گا، پہ بے تحاشا دفعہ جا چکا ہوں، وہ حرم ہے اور نبی پاک کا روزہ ہے. ابھی بہت سارے ملک ہیں پلان کیے ہوئے، جس لائک ترکی ہے اور امریکہ، وہاں جائیں. امریکہ. اوکے ٹھیک ہے. مائی نیکسٹ کوشچن از کہ جس جگہ پہ آپ آج ہیں، کیا یہ پلان تھا، یہ خود بخود راستے کھلتے چلے گئے؟ دیکھیں کہتے ہیں نا پیپلز آر پلاننگ گاڈ از اسمائلنگ. تو آپ پلان کرنا چاہیے، بٹ اینڈ آف دا ڈے جو رب کائنات کی طرف سے لکھا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے. اٹ واز ناٹ پلان، ناٹ ایٹ آل. ہم جس جگہ پہ ہیں اپنے کیریئر کے سٹارٹ میں تو یہ چیز پلان نہیں تھی، لیکن پھر ایک سرٹن اسٹیج کے بعد پلان کیا تھا. الحمدللہ اچھی پوزیشن پہ اور اچھی جگہ پہ. اوکے سر. پاکستان فار یو؟ پاکستان فار می، پیپل بلیڈ ریڈ، آئی بلیڈ گرین. اوکے. پاکستان از لو. ہمارے پاس بہت زیادہ اپرچونیٹیز تھی کہ ہم پاکستان چھوڑ کے باہر جا سکتے تھے، امیگریشن کر سکتے تھے، اور سون آپشن تھے، بٹ ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے یہیں رہنا ہے ہمیشہ. پاکستانی، جینا پاکستان، مرنا پاکستان. Okay. One last question of the rapid fire. How was your experience of the program Learning Byte? Yeah, I was not expecting. It is unmatched. اور ماشاءاللہ سے بہت زبردست، اور جو آپ کے ساتھ یہ نشست رہی ماشاءاللہ سے قلب کو تشفی تو عطا ہوئی ہے ماشاءاللہ سے، مگر جو لوگوں کا رسپانس آیا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید دوسری نہیں، شاید سیریز آف سیٹنگ کرنا پڑے مستقبل میں. یہ FM 88.6 کا پروگرام لرننگ بائی بہت زبردست پروگرام، اور بہت مزہ آیا، اور کافی انٹریکٹیو سیشن رہا، اور کالرز کی کالز اور عدیل کے سوال جواب، اور آخر میں ریپڈ فائر، اور ڈاکٹر صاحب کی پرسنالٹی. تو بہت مزہ آیا، زبردست. اوکے. آخری کوئی میسج دینا چاہیں گے لسنرز کو؟
جی میرا میسج آپ کی ابھی کچھ دیر پہلے جو آپ نے بات کہی کتابوں کے اوپر، میں ہمیشہ کہتا ہوں سب سے نہیں کوئی ساتھی کتاب سے بہتر، کتاب سے دوستی بنا کے رکھیں، چاہے وہ ہارڈ شیپ میں ہو چاہے وہ ڈیجیٹل شیپ میں ہو. آج کا المیہ ہمارے ملک کا یہ کہ ہم کتاب سے بہت دور ہو گئے. موبائل آ گیا ہے، اگر آپ باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں اسٹل وین دے آر ان دا میٹرو دے آر ان دا بسز ویئر ایور دے آر ریڈنگ دا بکس. بٹ واٹ آر وی ڈوئنگ؟ وی آر اسٹل جسٹ ریڈنگ دا فیس بک. وی آر جسٹ ریڈنگ دا فیس بک. سو پلیز بکس کتاب سے دوستی کریں خدا کے لیے. بالکل. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو لاسٹ میسج ہے کہ انویسٹ یور سیلف، اپنے آپ پہ آپ انویسٹ کریں. ٹھیک ہے، تو جب آپ اپنے آپ پہ انویسٹمنٹ کریں گے تو آپ پوری دنیا اچیو کر دیں گے. بالکل. یہاں پہ 2 میسج اور آئے ہیں. ایک میسج آیا سرفراز کا، وہ کہتے ہیں پروگرام بہت اچھا تھا، تھینک یو سو مچ سرفراز. محمد خان صاحب کا میسج آیا، عادل صاحب اللہ حافظ، مہمانوں کو اللہ حافظ. انہوں نے کہا ہے اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.